बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शाहिदुल हक और आप देख रहे हैं स्पोफिट यूट्यूब चैनल। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं एक्सीलेंसी राफे सईद भट्ट साहब, जो कि वेट लिफ्टिंग के एशियन गेम्स के हमारे ब्रॉन्ज मेडलिस्ट हैं, जबकि बहुत सारे एजाज़ात पाकिस्तान के लिए लेके आ चुके हैं। हमेशा इनके साथ हमारी वेट लिफ्टिंग पे बात होती है, लेकिन क्योंकि राफे सईद भट्ट साहब इसमें हमेशा हमारी डिफरेंट खेलों पे भी नज़र रखते हैं, जैसा कि लास्ट टाइम भी इन्होंने हॉकी से मुतल्लिक अपनी राय का इजहार किया। और अब क्योंकि एक ख़त लिखा गया है डॉक्टर हाफिज़ ज़फ़र इकबाल साहब की तरफ से, जो कि इंटरिम कमेटी के सेक्रेटरी जनरल भी हैं और वेट लिफ्टिंग से इनका ताल्लुक़ है। वेट लिफ्टिंग के हमारे साउथ एशियन गेम्स के ये मेडलिस्ट भी हैं, और इन्होंने एक ख़त लिख दिया हुआ है पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड को, मिनिस्ट्री ऑफ आईपीसी को, और सबसे बढ़ के सेक्रेटरी पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन और प्रेसिडेंट को ये इंक्वायर किया है, जिसमें उन्होंने कि राइट टू इंफॉर्मेशन के मुताबिक उन्होंने कुछ चीज़ों को मालूमात के लिए उनसे मांगा है, जो कि अक्सर पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन और पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ये पब्लिकली डिस्क्लोज नहीं करते हैं। ये बड़ा अच्छा एक एक्ट है जिस पे मैं और राफे भट्ट साहब आज डिस्कशन करेंगे, उसके मेन पॉइंट्स पे। मैं वेलकम करता हूँ राफे सईद भट्ट साहब को, जो इस वक्त अमेरिका में मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम भट्ट साहब। जी बहुत शुक्रिया शाहिद भाई। वालेकुम अस्सलाम। सब देखने वाले नाजरीन को भी मेरी तरफ से सलाम। थैंक यू वेरी मच शाहिद भाई, आपने एक दफ़ा फिर मुझे मौका दिया। जी मैंने भी वो लेटर देखा है और माशाल्लाह हाफिज साहब का ये बहुत अच्छा एक स्टेप है। गो के शाहिद भाई जैसे अमेरिका में है, यहाँ पे तो बिल्कुल ये इस तरह की जो चीज़ें होती हैं वो पब्लिक को उनको देनी पड़ती हैं। तो ये है कि हमारे मुल्कों में तो इस तरह का कोई रुझान नहीं है, लेकिन ये है कि ये खिलाड़ियों के लिए, कोचेस के लिए, मैनेजर्स के लिए ये एक अवेयरनेस होगी, जिससे उनको पता चले कि हमारे राइट्स क्या हैं। तो मैं पर्सनली समझता हूँ कि ये हाफिज ज़फ़र साहब ने ये बहुत ही अच्छा स्टेप लिया है और इससे बहुत सारी मालूमात मिलेगी खिलाड़ियों को और उन आने वालों को भी, जो बाद में आएंगे और भी जो जो प्रेजेंट है, और साथ साथ उनके जो कोचेज हैं उनको भी पता चले कि हमारे ऊपर क्या कर रहे हैं और कैसे ये सिस्टम चला रहे हैं। जी शाहिद भाई। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। ये डॉक्टर साहब ने 28 को एक लेटर लिखा है जी, जिसके बेसिक सब्जेक्ट जो है वो ये है कि प्रोविजन ऑफ इंफॉर्मेशन अंडर आर्टिकल 19A of the Constitution read with Section 11 of the Right of Access to Information Act 2017 है ये, कि हम लोग किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन जो है ना उस पे रसाई रखते हैं। तो ये उन्होंने इंक्वायर किया है पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के सेक्रेटरी जनरल खालिद महमूद साहब को, उन्होंने लिखा है लेटर। और लेफ्टिनेंट जनरल आरिफ हसन साहब, जो रिटायर्ड हैं, पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के इस वक्त के प्रेसिडेंट हैं और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं, हमारे आईपीसी के सेक्रेटरी होते हैं, जो पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट भी हैं, और सेक्रेटरी डायरेक्टर जनरल जो पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड भी हैं। इन दोनों को भी उन्होंने इंक्वायर कर दिया कि ये मालूमात हमें फराहम की जाएं कि एशियन गेम्स जो हुए हैं इसमें जितने भी लवाजमात हैं उस पर हम लोग मज़ीद आगे डिस्कस करते हैं। ख़ास तौर पे उन्होंने कहा है कि एशियन गेम्स जो 23 सितंबर से लेके 8 अक्टूबर तक चाइना में हुई, इसके जो प्रिपरेशन प्लान्स थे वो क्या थे। प्रिपरेशन प्लान्स के मुताबिक उनकी फंडिंग को इंक्वायर कर लिया है। उन्होंने तमाम एक्रेडिटेड एथलीट्स के मतलब मालूमात मांगी हैं, और ख़ास तौर पे उन्होंने जो बजटिंग का एक पूरा प्रोफार्मा दे दिया है कि हमें बताया जाए कि ये बजट कैसे, किस तरह, कब कब लगा, और ये इसकी डेवलपमेंट के प्लान्स क्या थे, और सारी इस तरह की इंक्वायरीज की है। राफे भाई, ये मुझे बताइए कि ये जिस तरह आप बता रहे हैं कि ये जो इंफॉर्मेशंस हैं ये खिलाड़ियों
कोचेस और ख़ास तौर पे पॉलिसी मेकर्स के लिए ये डाटा बड़ा अहम होता है। आप अपने माजी को देखते हुए आप फ्यूचर को प्लान करते हैं, तो ये पब्लिक क्यों नहीं करते हैं ये तमाम चीज़ें, पाकिस्तान शायद ओलंपिक और पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड? जी शायद भाई ये जो जहाँ पे मैं रह रहा हूँ ना, ये डेवलप कंट्रीज हैं। यहाँ पे ये ना एक नॉर्मल सी बात है कि आपको किसी भी किस्म की इंफॉर्मेशन चाहिए तो आपका राइट है कि आप जाके वहाँ से ले सकते हैं, किसी भी जगह किसी भी डिपार्टमेंट से। बदकिस्मती है ये हमारी कि जिस तरह हर 2 साल 3 साल के बाद पॉलिसीज बनाई जाती हैं पाकिस्तान में, जिसमें खिलाड़ियों के लिए, कोचेस के लिए, फेडरेशन के लिए, लेकिन बदकिस्मती से आज तक कभी भी इसके ऊपर किसी ने चेक एंड बैलेंस नहीं किया। कोई किसी को बताना पसंद ही नहीं करता, किसी को पता ही नहीं है कि ये जो टैक्स पेयर की मनी है ये कहाँ पे लग रही है और कौन इनको यूज कर रहा है, आया कि वो प्रॉपर जगह पे लग भी रही है कि नहीं लग रही। तो शायद भाई लॉज तो हैं लेकिन उसके ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं है। असल प्रॉब्लम वहां पे है, क्योंकि जो करता धरता होते हैं वो कहते हैं कि हम किसी को जवाब दे नहीं हैं। हालांकि देखा जाए तो ये दीज पीपल आर द पब्लिक सर्वेंट, कि ये इनकी कोई प्राइवेट को नहीं है कोई ऐसी कि जिसके ऊपर वो कहें कि जी हम इंडिपेंडेंट हैं, हम जो मर्जी करें। नहीं, दे आंसरेबल, इनको जवाब देना चाहिए और देना पड़ेगा। और मैं समझता हूँ कि माशाल्लाह हाफिज साहब ने जो स्टेप लिया है, पहले इस तरह का कभी किसी ने शायद भाई किसी बंदे ने इस तरह की कोशिश ही नहीं की। और जहाँ तक जितना कि मुझे याद है कि कभी किसी ने इतनी जरूरत ही नहीं की कि इस तरह का कोई स्टेप ले। तो देखें इंशाल्लाह बिल्कुल। ताला इसमें। जी जी तो बिल्कुल आपने बड़े वजह बात की कि ये पहली बार है कि किसी ने इस लेवल पे आके ये वाली इंक्वायरीज डेवलप की हैं और ये मालूमात हासिल करने की कोशिश की है। ये असूलन देखा जाए तो हमारे जर्नलिस्ट दोस्त जो है, ये बेसिकली तो उनका उनका फ़र्ज़ बनता है कि वो इस तरह की इंक्वायरीज को वो पब्लिक करें। लेकिन हाफिज़ साहब का आपको पता है कि उन्होंने एक वेट लिफ्टिंग की भी फ़ाइट की और वो कानूनी तौर पे जीत के और फिर पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड को मजबूर किया कि वो एक इंटरम कमेटी बनाएं, जिस पे नो डाउट कि अभी तक अमल दरामद उस लेवल पे नहीं हो पा रहा, लेकिन क्योंकि कानूनी तौर पे वो एक राइट पोजीशन पे हैं, तो यकीनन ये इसमें भी कामयाब होंगे और उन्हें कम से कम ये इंफॉर्मेशन पब्लिक करने में मदद मिलेगी। मैं इसमें नाजरीन को ये भी बताता चलूं कि डॉक्टर साहब ने ना सिर्फ इस लेटर के जरिए एशियन गेम्स के मुतालिक पूछा, बल्कि उन्होंने पिछले सालों में होने वाले 3 बड़े गेम्स जो है, जिसमें ओलंपिक भी है, कॉमनवेल्थ गेम्स भी है और एशियन गेम्स भी है, इसकी फंडिंग्स को भी उन्होंने इंक्वायर कर लिया। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस पे एक चीफ डी मिशन होता है जिसकी रिपोर्ट्स बनती है, उन्होंने उस रिपोर्ट को भी मांग लिया है और उन्होंने तमाम रिस्पॉन्सिबल इदारों को ये कहा है कि हमें बताया जाए कि इन रिपोर्ट्स में क्या है और उसके बाद उसको ठीक करने में क्या इकदामात किए गए हैं। और इसमें ख़ास तौर पे एक और चीज़ राफे भाई आपको बताता चलूँ कि इस लेटर की अहमियत इस बात से और भी ज़्यादा हो जाती है कि उन्होंने ये भी सवाल इन इदारों से किया है कि आप बताएं कि जितने भी खिलाड़ी जो सिलेक्ट किए गए उसका मेरिट का क्राइटेरिया क्या था, क्या उसमें वो जो सिलेक्शन का जो सिस्टम है वो अडॉप्ट किया जाए गया जो कि उनके ही अपने ही लॉज में मौजूद है, या किन किन फेडरेशनों को क्या क्या फंड्स दिए गए और कब कब कैसे कैसे आपने कैंप्स डेवलप किए या इंटरनेशनल कोचेस मंगवाए या जो भी है, उनकी तमाम मालूमात उन्होंने इस लेटर में नोटिस के जरिए दी है। और ये उन्होंने कहा है कि अगर 10 दिन के अंदर इसका जवाब ना दिया गया तो वो ये इस मामले में कोर्ट से भी रुजू करेंगे। तो आप बता रहे हैं राफे भाई कि ये वो तमाम चीज़ें हैं जो आपके मुल्क में यानी कि अमेरिका में तो ये मिनटों का काम होता है कि कोई भी इदारा जो है ये तमाम मालूमात फ़ौरन फराहम करता है। आपने एक और बात की कि
یہ کوئی پرائیویٹ ادارے نہیں ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان سپورٹس بورڈ تو مکمل طور پہ ایک گورنمنٹ کا اتھارٹیٹیو ادارہ ہے, لیکن پاکستان اولمپک ایسوسیشن ایک آئی این جی او کے طور پہ ہے. دیکھا جائے تو آئی این جی او پبلک ہی کے لیے کام کرتی ہے اور وہ اکاؤنٹیبل ہوتی ہے ہمارے پاکستان کے لاء کے مطابق جو ایس سی سی پی میں. تو آپ کیا رائے دیں گے کہ یہ کس طرح اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگ تو ایک اٹانومس ادارہ ہے اور ہم لوگ کسی کو جواب دہ نہیں ہیں؟ تو آپ اس کے متعلق تھوڑا سا بتائیں گے؟ جی شاہد بھائی، ان سے تو پھر یہ پوچھا جائے کہ آپ یہ سارا کچھ جو آپریٹ کر رہے ہیں کہاں پہ، مریخ پہ تو نہیں کر رہے ہیں نا، اسی پاکستان کے اندر کر رہے ہیں نا. اگر اگر آپ نے پاکستان کے اندر ہی کر رہے ہیں تو یو ہیو ٹو فالو دا لا. تو پاکستانی قانون کے مطابق آپ کو انفارمیشن دینی پڑے گی، جو کہ جو آپ نے پوائنٹ کی بتائے ہیں، اس میں اس میں اسلامک گیمز بھی ہیں، اس کا بھی حافظ صاحب نے مانگا ہے. تو بات یہ ہے جی جی کہ اگر اس کو آپ اوور آل دیکھیں نا تو بہت ہی اچھے پوائنٹ ہے شاید بھائی. جب تک چیک اینڈ بیلنس نہیں ہوگا، اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی، آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا. نہ تو آپ اپنے فیوچر کے متعلق دیکھ سکتے ہیں. دیکھیں نا، جب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا آپ نے لیا، کیا آپ نے خرچ کیا، کیا آپ نے خرچ کرنا ہے، تو جب یہ سارا کچھ آپ چھپا کے رکھیں گے تو کم از کم یہ ہے کہ عام عوام کو، لوگوں کو پتہ چلے. ابھی جیسے اس کی مثال لے لیں، جو ریسنٹلی ایشین گیمز ہوئی ہیں، 300 لوگ گئے ہیں، کسی بندے نے نہیں پوچھا، 3 ہمارے صرف میڈل آئے ہیں. کسی بندے نے، حالانکہ میڈیا کو چاہیے تھا کہ اس کے اوپر آواز اٹھاتے، پوچھتے جو کرتا درتا ہیں، جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے، کہ آپ کم از کم ہمیں یہ بتائیں کہ کیمپ کون سی سپورٹس کا، کون سی گیم کا کیمپ کہاں پہ لگا، کتنے لڑکے تھے، آیا کہ وہ لڑکے ہے بھی تھے یا نہیں تھے. تو شاید بھائی یہ اگر میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس کے اوپر، جیسے حافظ صاحب نے یہ سٹیپ لیا ہے، اگر اس کے اوپر عمل درآمد ہو گیا تو یقین کریں کہ جو ہماری آنے والی نسلیں ہیں نا، آنے والے جو بچے ہیں، تو ان کے لیے بہت بہتر ہو جائے گا. ایٹ لیسٹ یہ ہوگا کہ کم از کم کہ یہ جو گیپ رہتا ہے نا، یہ جو کہ کھلاڑیوں میں اور فیڈریشنوں میں ہے، جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کس نے جانا ہے، کس کو کیمپ میں بلانا ہے، کون ڈیزرو کرتا ہے، کون کوالیفائی کرتا ہے. تو ایٹ لیسٹ یہ کرنے سے کم از کم یہ ہے کہ چیک اینڈ بیلنس ہوگا. تو ان کو بھی پھر یہ ہوگا کہ ہمیں کوئی پوچھنے والا. ابھی تو مادر پدر آزاد ہے نا یہ. تو جیسے یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اولمپک والے، تو دیکھیں کوئی بھی ہو، اگر اسی ملک میں رہ کے، ٹھیک ہے، اگر آپ آئی ڈبلیو ایف کے ساتھ ہے، یا میرا مطلب اولمپک کے ساتھ ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اپنی من مانی کریں اور آپ 20-25 سال آپ ساتھ چمٹے رہیں. یا تو آپ نے کوئی بڑا اچھا کام کر رہے ہیں نا. تو اگر یہ پچھلے 20 سال سے یہ اولمپک کے سیکرٹری صاحب اور پریزیڈنٹ صاحب ہیں، تو آپ مجھے بتا دیں کہ آپ کی سپورٹس میں کتنی بہتری ہوئی ہے پچھلے 20 سال میں. بالکل کسی ایک سپورٹس میں مجھے بتا دیں. اس میں آپ انڈیویجول سپورٹس بھی کہہ سکتے ہیں، اور ٹیم جو ہے، ٹیم سپورٹس ہے. انڈیویجول میں ریسلنگ دیکھ لیں، ہماری اچھی تھی، اس کا بیڑا گرک ہو گیا. باکسنگ دیکھ لیں، ویٹ لفٹنگ دیکھ لیں، اور ڈے بائی ڈے ڈکلائن کی طرف ہم جا رہے ہیں. اور نیکسٹ ایئر اگر سیف گیمز ہونی ہے تو شاید بھائی اس کے اوپر انہوں نے، اگر یہی صورتحال رہی تو بہت بری حالت ہوگی ہمارے بالکل کھلاڑیوں کی. بالکل آپ نے بجا فرمایا بھائی کہ یہ انفارمیشن جو ہیں بڑی ہی امپورٹنٹ ہیں جو حافظ صاحب نے انکوائر کی ہیں، اور ان کو مد نظر رکھتے ہوئے حافظ صاحب نے ویسے ایک اور بات بڑی اچھی انکوائر کی ہے کہ جتنی بھی پاکستان سپورٹس بورڈ کی اور پی او اے کی میٹنگز ہوئی ہیں اس کے منٹس بھی مانگ لیے. منٹ بھی دیں، بالکل. اور ایک چیز جو انہوں نے اور مانگی ہے وہ یہ ہے کہ جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ایفیلیٹڈ ہیں ان کے اکاؤنٹس جو ہے، ایفیلیٹڈ یونٹس جتنے بھی ہیں پاکستان سپورٹس بورڈ سے یا پاکستان اولمپک سے، ان یونٹس کے بھی انہوں نے اکاؤنٹس کی ڈیٹیلز مانگ لی ہیں پچھلے 4 سال کی.
اور ایک چیز جس کو میں سمجھ رہا ہوں کہ بڑی ہمت سے کام کیا، حالانکہ وہ خود آرمی کے ریٹائرڈ کرنل بھی ہیں ڈاکٹر حافظ ظفر صاحب، اور انہوں نے یہ بھی انکوائر کیا ہے کہ جتنے بھی ڈپارٹمنٹس کے آفیشل ساتھ ایز اے مینیجر کوچز جاتے ہیں وہ ان کے نام، اور وہ بھی انہوں نے انکوائر کر لیا ہے کہ وہ بھی بتائے جائیں کہ وہ کیوں، کس لیول پہ، کس وجہ سے جاتے ہیں ساتھ. تو میرے خیال سے یہ جو لیٹر ہے یہ میرے خیال سے ایک بہت بڑے سپورٹس کے پنڈورا باکس کو کھولے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی انکوائریز کو اگر وہ سپورٹس جرنلسٹ وہ نہیں خود کر سکے، تو اگر یہ انکوائریز کے تھرو ساری انفارمیشن آتی ہے تو اس میں میرے خیال سے اس مرد مجاہد کا ساتھ دینا چاہیے سب کو مل کے، اور ہمیں ان تمام انفارمیشنز کو پبلک تک پہنچانے میں ان کی مدد کرنی چاہیے، تاکہ لوگوں کو بھی احساس ہو کہ وہ کس لیول پہ کیا کیا جو اپنے فنڈز دیتے ہیں وہ کہاں استعمال ہو رہے ہیں. جی رافع بھائی، تھوڑا سا آپ اس لیٹرز کے متعلق مزید کچھ کہنا چاہیں تو. جی شاہد بھائی، یہ جیسے حافظ صاحب نے یہ جو لیٹر لکھا جس میں انہوں نے ساری انفارمیشن مانگی ہے، تو میں کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کسی بھی ایک سپورٹ سے، کیونکہ میں ویٹ لفٹنگ کے ساتھ ریلیٹڈ رہا ہوں، تو میں کہتا ہوں کہ اگر آپ ان کا پچھلے 4 سال کا منگا لیں، ویسے تو میں تو کہتا ہوں کہ پچھلے 20 سال کی، جب سے یہ سیکٹری صاحب بنے ہیں، یہ حافظ صاحب، حافظ عمران صاحب یا ان کی پوری ٹیم، ان کا پچھلے 20 سال کا منگا کے دیکھ لیں، اور اگر آپ ایک کو چھیڑیں گے نا تو آپ کو سب پتہ چل جائے گا کہ کیا کیا یہ ہمارے لوگوں نے کیا ہے اور کس وجہ سے ہماری سپورٹس کا بیڑا غرق ہو گیا ہے. تو یہ جو انہوں نے سٹیپ لیا ہے، اگر یہ اس کے اوپر شاید بھائی کام ہو گیا نا، تو یہ بہت بڑا، میں کہتا ہوں بہت بڑا کارنامہ ہوگا حافظ صاحب کا، کیونکہ اس سے یہ ہے کہ کم از کم یہ ہوگا کہ اپنے جو لوگ ہیں، جو کھلاڑی ہیں، ان کو کم از کم یہ پتہ چل جائے گا کہ ہم کہاں پہ کھڑے ہیں. یہ نہیں ہے کہ پاکستان کے پاس فنڈز نہیں ہے. ابھی آپ مطلب کہ اسی کو دیکھ لیں کہ اگر 300 لوگ جا سکتے ہیں ایشین گیم میں، پاکستان کے پاس پیسے تھے، فنڈز تھے، تو اسی لیے 300 کا دستہ گیا ہے نا. لیکن یہ ہے کہ پرابلم صرف اتنی ہے کہ وہ رائٹ جگہ پہ وہ انہوں نے انویسٹمنٹ نہیں کی، یا ان نام کھلاڑیوں کے اوپر کی ہے جو ڈیزرو کرتے تھے. تو یہ جب یہ سب کچھ مانگے انہوں نے، جب یہ سب دیں گے تو یہ سارا کچھ آپ کے سامنے آ جائے گا کہ کہاں کہاں انہوں نے کیا کیا گھپلے کیے ہیں اور کس طرح انہوں نے ایک غریب ملک کا پیسہ ایسے برباد کیا ہے. تو بالکل رافع بھائی، جی رافع بھائی بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے اتنا وقت دیا، اور خاص طور پہ ایک بڑے اہم ایشو پہ آپ نے اپنے رائے کا اظہار کیا. تھینک یو ویری مچ رافع بھائی. بہت شکریہ جی شاہد بھائی، تھینک یو ویری مچ، جزاک اللہ. اللہ حافظ جی.